शुमाइला राना साहिबा और मेंबर कौमी असेंबली भी हैं। शुमाइला साहिबा, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। मैम, सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगी एजे के इलेक्शन के हवाले से कि बड़ी गर्मा गर्मी रही जीबी के इलेक्शन में भी, लेकिन एजे के इलेक्शन में नून लीग ने बड़ी तैयारी की। क्या समझती है ये जो राना सनाउल्लाह साहब कोटली का जो हलका है उसमें बैग्स के हवाले से जो पोलिंग बैग्स हैं उस पर कंप्लेन कर रहे हैं, तो क्या समझती हैं सवालात उठते हैं इलेक्शन के ऊपर जो एजे के में हो रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया सना। सबसे पहले तो मैं ये बताऊंगी कि ये एक बहुत ही एक अहम मरहला है और एक बहुत ज़्यादा ये इलेक्शन इस दफ़ा अपनी अहमियत के हामिल हैं कि इस इलेक्शन ने वाज़ह करना है कि कश्मीर में जो नादीदा क़ुव्वतें हैं और अग़यार के एजेंडे के ऊपर जो लोग थे जो कश्मीर का अमन ख़राब करने की कोशिश कर रहे थे, उसका जवाब भी यही है कि जो कश्मीरी हैं वो अपनी वोट की ताकत से अपनी ऐसी क़यादत को चुने और जहाँ पे कोई तकसीम ना हो, ना मुहाजिर की हो ना लोकल कश्मीरी की हो, बस कश्मीर जो है वो सबका है। और कश्मीर के अंदर रहने वाले लोग जो मुहाजिरीन हैं उनका भी कश्मीर उतना है जितना कश्मीर के बासी जो हैं रहने वाले हैं। और दूसरी तरफ मैं आपके साथ ये बात करूंगी कि देखें जो इलेक्शन इस वक्त हो रहा है इसमें आपने मुख्तलिफ रिपोर्ट्स देखी और आपने रंगे हाथों एक प्रिजाइडिंग ऑफिसर को पीपल्स पार्टी के रहनुमा के घर से स्टैम्प करते हुए जो है वो आपने देखा। ये चीज़ें जो हम भी देख रहे हैं, तो क्या हम रिपोर्ट ना करते? क्या राना सनाउल्लाह साहब इस बात को पॉइंट को हाईलाइट ना करते? और बाद में इन्होंने शोर मचाना है। ये किस मुंह से कहते हैं कि हम फॉर्म 47 की बात करते हैं, जबकि इनके अपने लोग जो हैं इसके अंदर मुलव्वस निकले हैं। आपने खुद देखा और मुझे देखकर बहुत ज़्यादा जो है वो दिली दुख हुआ कि ऐसी जमात जो पॉलिटिकल शऊर भी रखती है और इनकी स्ट्रगल भी है जमहूरियत के लिए, उनसे ये काम होना जो है वो बहुत ज़्यादा गैर मुनासिब। और मेरा ख्याल है कि पॉलिटिकल मैच्योरिटी सामने नहीं आई इनकी पूरी कैंपेन के अंदर। अच्छा मैम, ये बताएगा कि ये भी एक बड़ा सवाल है कि पीपल्स पार्टी विफाक में आपकी इत्तेहादी भी है, लेकिन चाहे जीबी के इलेक्शन हो वहाँ भी उन्होंने नून के साथ इत्तेहाद नहीं किया। एक अंडरस्टैंडिंग हुई कि जी जो पार्टी अक्सरियत होगी उसकी गवर्नमेंट वो बनाएगी। एजे के में भी उन्होंने JUIF से इत्तेहाद किया। आप नहीं समझते कि इस बात के ऊपर थोड़ा सा नून लीग को भी नाराज़ होना चाहिए कि हम मिलकर क्यों नहीं एजे के या उसमें जीबी में इत्तेहादी हुकूमत बना सकते हो? देखिए, बात यह है कि जब भी कोई पॉलिटिकल जमातें इंतखाबी दंगल में जाती हैं और अवाम के पास जाती हैं, तो उस वक्त वो अपना एक बयानिया बनाने की कोशिश करते हैं। खा वो बयानिया कुछ लोग जो हैं उनके पास तरक्की और खुशहाली और परफॉर्मेंस इतनी होती है कि वो अपनी उस बेस के ऊपर बात करते हैं, जैसे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने की। लेकिन कुछ लोग होते हैं जिनके अपने सूबों के अंदर जो है वो जो तरक्की है वो मुंह चढ़ा रही होती है और जो उनके अपने वहाँ पे कोई ऐसी प्रोग्रेस नहीं होती जिसकी बेस पे वो आवाम से बात करें, तो वो फिर मुखालफिन की जड़ें कमज़ोर करने के लिए, मुखालफिन की पगड़ियाँ उछालने के अलावा वो और कोई बात नहीं कर सकते। तो लिहाजा मैं यहाँ पे ये कहूँगी कि दोनों पॉलिटिकल जमातें इत्तेहाद में हैं और वफाक में पीपल्स पार्टी का हमारे साथ इलाक़ है, इत्तेहादी हैं हमारे। हर अच्छे बुरे वक्त में वो उन्होंने हुकूमत के साथ खड़े रहे हैं। लेकिन यहाँ पे बात यह है कि जब बात आई वोट मांगने की तो उन्होंने हमें अपने से जुदा करने की कोशिश की। और दूसरी बात यह है कि इनके साथ इल्हाक भी हो सकता है, अगर ये वफाक में हमारे इत्तेहादी हैं तो इनके साथ कश्मीर में भी इत्तेहाद हो सकता है, गिलगित बल्तिस्तान में भी इत्तेहाद हो सकता है। लेकिन इनकी जो क़यादत की तरफ से और इनकी सेकंड हायरार्की की तरफ से जो बयानात और शोला बयानात और जो एक बहुत ज़्यादा अखलाक से गिरी हुई जो बातें हैं वो जब सामने आई हैं, तो फिर इससे मैं समझती हूँ कि एज ए पॉलिटिकल वर्कर मुझे इसका अफसोस हुआ है। और ऐसे लोगों के साथ मेरा ख्याल है कि जमहूरियत के तसलसल के लिए हम ये भी बर्दाश्त कर लेते हैं, क्योंकि इस मुल्क के अंदर जमहूरियत का तसलसल बरकरार रहना चाहिए, जमहूरियत डिरेल नहीं होनी चाहिए, ताकि पाकिस्तान की जो मईशत है उसमें बेहतरी आ सके, पाकिस्तान का जो अमन है वो कायम रह सके। पाकिस्तान की सलामती के लिए, पाकिस्तान के लिए हम ये कड़वा घूंट भी पीने के लिए तैयार हैं। मैम, ये बताएगा कि मियां नवाज शरीफ साहब ने भी, मरीम साहिबा ने भी कश्मीर में कैंपेन की और उन्होंने कहा भी बड़ा क्लियरली नवाज शरीफ साहब ने कि कश्मीर को कश्मोर नहीं समझना है।
تو اس کے اوپر بلاول صاحب نے بڑا سخت سٹانس لیا اور تنقید بھی وہ کرتے رہے، جلسوں میں بھی انہوں نے نون لیگ کو ہدف بنایا، حالانکہ حکومت وہاں پر پیپلز پارٹی کی ہے۔ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ یہ بس خالی انتخابی ماحول ہے یا واقعی تھوڑا سا ایک ریزرویشن ہے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان بیانات کی حد تک؟ دیکھیے میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ کشمیر کا جو امن خراب لوگ کر رہے ہیں اور وہاں پہ کشمیر میں جو اس وقت حکومت ہے وہ پیپلز پارٹی کی ہے۔ اب مجھے نہیں پتا کہ وہ یہ سارا ملبہ وفاق کے اوپر کیوں ڈالنا چاہتے ہیں، اپنی کمزوری چھپا رہے ہیں، اپنی نالائکی چھپا رہے ہیں۔ بھی حکومت آپ کی ہے، آپ کے وہاں پہ امن لوگ خراب کر رہے ہیں، آپ لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ وہاں پہ کشمیر کا جو امن ہے وہ خراب ہو رہا ہے اور کشمیر کے عوام جو ہیں اس میں پریشان ہیں، اور آپ اس کا سارا جو ہے وہ الزام مورد الزام جو ہے وفاق کو ٹھہرا رہے ہیں۔ یہ کہاں کا انصاف ہے؟ مجھے یہ بتائیں کہ ان کے بیانات سے میرا خیال ہے ہماری دل آزاری تو ہوئی ہے، لیکن عوام بھی یہ چیز سوچ رہی ہے کہ وفاق میں تو یہ لوگ اکٹھے بیٹھے ہیں، یہاں پہ ووٹ لینے کے لیے ہمیں یہ برا بھلا کہہ رہے ہیں، پیپلز پارٹی نون لیگ کو برا کہہ رہی ہے۔ تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ عوام جو ہیں اب اتنے باشعور ہو چکے ہیں کہ ان کو ہر کوئی اپنا جو چورن جو ہے وہ نہیں بیچ سکتا۔ اب وہ خوشحالی کو، ترقی کو اور ملک کے لیے کام کرنے والوں کو پسند کرتے ہیں۔ وہ میرا نہیں خیال کہ آج آپ نے دیکھا جو نتائج تو خیر ابھی نہیں آئے، آپ نے سوشل میڈیا کے تھرو، پرنٹ اینڈ الیکٹرانک میڈیا کے تھرو آپ نے ویڈیوز دیکھی ہوں گی، کیسے مسلم لیگ نون کے کیمپس جو ہیں وہ بھرے ہوئے ہیں، کیسے جوک در جوک لوگ نکل رہے ہیں۔ حالانکہ کشمیر کا الیکشن رکوانے کے لیے اور کشمیریوں کو ان کے ایک حق خود ارادیت کے لیے، ان کے ووٹ کے حق کو سے محروم رکھنے کے لیے یہ ساری سازشیں کی گئی تھیں، لیکن آج کشمیریوں نے ثابت کر دیا کہ کشمیری واقعی بہادر قوم ہے، اور وہ اس طرح کی جو امن کمیٹیاں اور جو امن خراب کرنے والی کمیٹیاں ہیں ان کے چکروں میں نہیں آئیں گے، اور وہ اپنا حق استعمال کریں گے، اور وہ انشاءاللہ ایک بہترین قیادت کا چناؤ کریں گے، اور انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو اللہ کا فضل شامل حال رہا تو مسلم لیگ نون اپنی حکومت بنائے گی۔ گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، ایک مختصر وقفے کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا۔ بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ اچھا، میں ایک لاسٹ کامنٹ چاہوں گی آپ سے کہ یہ جو ابھی انٹرسٹنگلی پولیٹیکل ڈیولپمنٹ ہوئی ہے ویکینڈ پہ کہ JUI فے اور پاکستان تحریک انصاف میں بات چیت چل رہی ہے، ویسے تو پہلے بھی ہوئی ہے لیکن آپ لوگ بڑا رسپیکٹ دیتے ہیں JUI فے کو بھی، ان کی قیادت کو بھی، تو یہ فرمائے گا کہ اگر دونوں میں کوئی الائنس ہو جاتا ہے اگلے الیکشن سے پہلے تو اس سے نون لیگ کو کوئی فرق پڑے گا یا نہیں؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ میں یہ ہمیشہ یہی بات کہتی ہوں کہ سیاست کے اندر کوئی بات جو ہے وہ حرف آخر نہیں ہوتی۔ ماضی میں بہت سے لوگ جو تھے ان کا اختلاف اور اختلاف رائے رہا ہے، مگر وہ پھر اکٹھے چل پڑتے ہیں۔ ہم نے بھی پیپلز پارٹی کے ساتھ جو ہے وہ 90 کی دہائی میں دیکھیں آپ، اس کے بعد آپ دیکھیں 97 کا آپ دیکھیں، تو ہمارے اختلافات بھی تھے، لیکن ملک کے لیے، ملک کی بہتری کے لیے اور جمہوریت کے لیے، جمہوریت کو پنپنا چاہیے، جمہوریت کو ڈیریل نہیں ہونا چاہیے، اس کے لیے ہم نے چارٹر آف ڈیموکریسی جو ہے وہ سائن کیا۔ لیکن جو مولانا صاحب جو ہیں بڑے زیرک سیاستدان ہیں، اور انہوں نے ان کی اسٹریٹ پار بھی ہے، اور ان کا میں سمجھتی ہوں کہ ان کی بات جو ہے وہ رائے رکھتی ہے، مگر وہ مجھے نہیں لگتا کہ یہ ان کا جو الحاق ہے اور یہ ان کا اتحاد جو ہے وہ کافی کوئی لانگ پا یا دیر پا یہ چلے۔ بہت بہت شکریہ۔ شمالہ رانا ساتھ موجود تھی، مسلم لیگ نون کی سینئر رہنما اور ممبر قومی اسمبلی۔ یقیناً نون لیگ بہت سوچ سمجھ کر JK انتخابات کے حوالے سے گفتگو کر رہی ہے، لیکن ابھی پہلا مرحلہ ہے، ابھی دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے۔ اسی کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔